13 रजब बादस आमुल फील शहर मक्का खाना काबा के गिर्द हज़रत अबू तालिब की ज़ौजा फातिमा बिन असद तवाफ़ कर रही हैं। उनको दर्द महसूस हुआ और उनके फर्जंद की पैदाइश का वक्त आन पड़ा। आप खाना काबा के करीब पहुंची और अर्ज़ की कि मैं तुझ पर और तेरे भेजे हुए तमाम अम्बिया और कुतुब पर यकीन रखती हूँ और इस घर के मतवल्ली हमारे जद अमजद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कलाम की तस्दीक करती हूँ। इनके सदके इस नौमौलूद की पैदाइश का वक्त मेरे लिए आसान कर दे। काबे की दीवार में शिगाफ पड़ा और हज़रत फातिमा बिन्त असद काबा के अंदर दाखिल हुई। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई और दीवार काबा पयम दोबारा जुड़ गई। इस शिगाफ का नाम मुस्तजार और ये रुकने यमानी के साथ जुड़ा हुआ है। 1450 साल बीत गए, हजारों बार काबा की तामीरें नौ हुई, पत्थरों की तब्दीली हुई, मगर काबा अपनी मुस्कुराहट नहीं भूलता और ये शिगाफ ऐसे ही जाहिर हो जाता है। हजरत अली इब्न अबू तालिब करमुल्लाह वजह अहले सुन्नत के चौथे खलीफा, अहले तशी के पहले इमाम, सहाबी रसूल, कातिब वही, रावी, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई, उनके दामाद और हज़रत फातिमा ज़हरा के शोहर हज़रत इमाम हसन और हुसैन के वालिद माजिद हैं। जब नबुव्वत का ऐलान किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत सबसे पहले बच्चों में हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने कबूल की। हज़रत अली अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत के 10 साल बाद पैदा हुए। तब हज़रत अबू तालिब के हालात तंग थे और औलाद ज़्यादा थी, इसलिए आपकी परवरिश का ज़िम्मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिया और आपका नाम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तजवीज़ किया। एक दिन जब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ थे तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आप क्या कर रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफ्र और शिर्क की मज़म्मत करते हुए तौहीद की दावत दी। तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फौरी आपकी आवाज़ पर लब्बैक कहा और इस्लाम कबूल कर लिया। नबुव्वत के चौथे साल पहले कोहे सफ़ा पर और उसके बाद एक खाने की दावत पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ख़ानदान वालों को मदऊ किया और उनके सामने अल्लाह का पैगाम सुनाया और उन्हें एक खुदा की इबादत करने की दावत दी, मगर सब ने इनकार कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या बनी अब्दुल मतलब, खुदा की कसम मैं तुम्हारे सामने दुनिया और आखिरत की सबसे बेहतरीन नेमत पेश करता हूँ, तो बोलो क्या तुम ईमान लाओगे? लेकिन सारे के सारे खामोश रहे। हज़रत अली अलैहिस्सलाम खड़े हुए और उन्होंने फरमाया, अगरचे मैं कमज़ोर हूँ, मैं कम उम्र हूँ, मेरी आंखें अशोभ ज़दा हैं, मेरी टांगें कमज़ोर हैं, मगर मैं आपका यावर और मददगार हूँ। 2 दफ़ा पूछने के बावजूद जब तीसरी दफ़ा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही सवाल दोहराया और कोई ना बोला, तो जामबाजी के लहजे में हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने तीसरी दफ़ा भी बाआवाज़ बुलंद कहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली बैठ जाओ, तुम दुनिया और आखिरत में मेरे दोस्त और जानिशीन हो। जब मक्का के लोगों के जुल्म और सितम से तंग आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना हिजरत का फैसला किया तो आपने अपने बिस्तर पर हज़रत अली अलैहिस्सलाम को लिटा दिया और हज़रत अली अलैहिस्सलाम अपनी जान की परवाह किए बगैर उस बिस्तर पर लेट गए। जब मदीना में अखुवत और भाईचारे का चर्चा हुआ और सबको भाई भाई बना दिया तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम बच गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम का हाथ पकड़ा और फरमाया कि ए अली, तू दुनिया और आखिरत में मेरा दोस्त और भाई है। 17 रमज़ानुल मुबारक को ग़ज़वा बदर में वलीद को मर्दाना वार से कत्ल कर दिया। जंग में सफ़ों की सफ़ें उलट दी, हर जंग में ज़ुल्फ़कार हैदरी बिजली की तरह चमकी और मुशरिकीन के पांव उखाड़ दिए, जमीन थरथराने लगी, आसमान कांपने लगा। ये वो मर्द मोमिन हैं जिनके वार से पहाड़ लरज़ उठे और जमीन कांपने लगी। ये है शेर खुदा अली उल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह। हर जंग में एक ही नाम गूंजता था, अली अली अली। हिजरत के 2 साल बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी शहजादी फातिमा ज़हरा का निकाह आप अलैहिस्सलाम के साथ कर दिया और आप अलैहिस्सलाम से पूछा कि हक महर में क्या है, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 1 घोड़ा और 1 ज़ीरा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ीरा बेच दो, और 10 और 11 माह बाद आपकी रुखसती कर दी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी फ़कीराना और आजिज़ाना थी। 3 हिजरी में
جب غزوہ احد کا واقعہ پیش آیا اور اکت میں تیر اندازوں کی غلطی کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے اور آپ کے جسم پر زخم آ گئے، تو آپ علیہ السلام نے دیگر صحابہ کے ساتھ مل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا کر پہاڑ پر لے گئے، اور وہاں پر حضرت فاطمہ الزہرا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخم دھوئے، اور حضرت علی علیہ السلام تھال میں پانی بھر بھر کر لاتے رہے، مگر جب زخم کسی طرح بند نہ ہوا تو حضرت فاطمہ الزہرا نے چٹائی جلائی اور اس کی راکھ سے آپ کے زخم کو بند کیا۔ 5 ہجری میں جب غزوہ خندق پیش آیا تو عمر بن عبد ود نے تنہا مقابلے کے لیے للکارا تو حضرت علی سامنے آئے۔ عمر بن عبد ود نے کہا، اے علی، میں تمہیں قتل نہیں کرنا چاہتا، مگر حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، مگر میں تمہیں قتل کرنا چاہتا ہوں، اور ایک ہی مردانہ وار سے اسے واصل جہنم کر دیا۔ جنگ خیبر کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صبح میں یہ علم اس شخص کے ہاتھ میں دوں گا جو سب سے زیادہ اللہ اور اس کے رسول کا محبوب ہے۔ تو تمام جانصار صبح کے وقت انتظار کرتے رہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ علم کس کو تھماتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی کدھر ہے، علی کو بلاؤ۔ جب حضرت علی علیہ السلام حاضر ہوئے تو آپ کی آنکھیں اشوب زدہ تھی، آپ کی آنکھیں دکھ رہی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن لگایا اور ان کی آنکھیں شفا یاب ہو گئی۔ جب جنگ شروع ہوئی تو کافروں کا مشہور ترین مرحب یہ رجس پڑھتا ہوا نکلا، میں مرحب ہوں، خیبر مجھے جانتا ہے، میں بہت ہی بہادر اور تجربہ کار ہوں۔ اور حضرت علی علیہ السلام نے اس کے رجس کے جواب میں یہ کہا، میں وہ ہوں جس کی ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے، میں جھاڑی کے شیر کی طرح ڈرونا اور اپنے دشمن کو ایک ہی وار سے قتل کر دیتا ہوں۔ یہ کہا اور ایک ہی وار میں مرحب کو قتل کر دیا۔ حضرت علی علیہ السلام اس بہادری اور شجاعت کے ساتھ لڑے کہ خیبر فتح ہو گیا۔ فتح مکہ کے موقع پر بتوں کو توڑنے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت کی۔ سن 9 ہجری غزوہ تبوک میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام کو اپنے خاندان کی حفاظت پر مامور کر دیا، اور یہ وہ واحد جنگ ہے جس میں آپ علیہ السلام نے حصہ نہیں لیا۔ مشرکین مکہ کی افواہیں سن کر جب آپ علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوئے تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی، کیا تم اس بات سے خوش نہیں کہ تمہیں مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی؟ اس کے بعد حج سے واپسی پر غدیر خم کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام کو اپنا جانشین اور وسیع قرار دیا، اور اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا میں مولا مددگار اور دوست ہوں، اس کا علی مولا مددگار اور دوست ہے، اور یہ واقعہ غدیر خم کے نام سے مشہور ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال پر حضرت علی علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعزیز و تکفین کی، اور جب حضرت ابوبکر صدیق پہلے خلیفہ مقرر ہوئے، اس کے 6 ماہ بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت علی علیہ السلام خلیفہ مقرر ہوئے۔ خلافت کے عرصے کے دوران آپ علیہ السلام کو 3 جنگوں کا سامنا کرنا پڑا، جنگ جمل، جنگ صفین اور جنگ نہروان۔ جنگ جمل میں آپ کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سامنا کرنا پڑا۔ جنگ صفین میں آپ علیہ السلام کو حضرت امیر معاویہ کا سامنا کرنا پڑا، اور جنگ نہروان میں خوارج سے جنگ کی۔ 19 رمضان المبارک کو جب حضرت علی علیہ السلام سجدے میں اللہ کی عبادت میں مشغول تھے تو عبد الرحمن ابن ملجم نے زہر میں ڈوبی ہوئی تلوار سے اس قدر کاری وار کیا کہ آپ کی زندگی کے آثار ختم ہوئے۔ آپ نے اپنے بیٹوں کو بلایا اور انہیں کچھ نصیحتیں کی، اور آپ نے فرمایا کہ میرے قاتل سے بدلہ نہ لینا، صرف ایک ہی وار کرنا، اگر ایک ہی وار میں وہ مر گیا تو ٹھیک، ورنہ اور وار نہ کرنا۔ زہر اتنا سرایت کر چکا تھا کہ ہدایت و رشد کا یہ آفتاب 20 رمضان المبارک کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ شاہ مرداں، شیر یزداں، قوت پروردگار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔